अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आपकी आवाज़। इंग्लैंड में कल एक खबर ने पूरे पाकिस्तानियों में, इंडियन में, जितने भी गैर मुल्की थे, एक खलबली मचा दी। अब मैं बताऊंगा आपको कि क्या होने वाला है और क्यों ये लोग परेशान हुए। पहले होता था कि किसी ने अपनी फैमिली को इंग्लैंड में बुलाना हो तो जनाब उसको जो अपनी इनकम थी वो 18,000 शायद 500 के करीब शो करनी पड़ती थी, या 19,000 18,000 के दरमियान में। अब जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम बनी है कि यूरोपियन यूनियन से इंग्लैंड अलहदा हुआ, उसके बाद इंग्लैंड में भूख अफलास का आगाज हो चुका है। अगर मेरे से पूछे तो महंगाई अरूज पर है, घरों के किराए बढ़ रहे हैं, बिजली के बिल, गैस के बिल, और भी काफ़ी मुश्किलात आहिस्ता आहिस्ता लोगों को समझ आ रही। एक और जो सबसे बड़ा कल ड्रामा हुआ वो ये है कि जिसने अपनी बीवी बच्चों को फर्ज करे पाकिस्तान से बुलाना, उसके बाद ब्रिटिश पासपोर्ट भी है या यहाँ का रेजिडेंट परमिट है, 38,000 पाउंड उसको तनख्वाह शो करनी पड़ेगी साल की। यानी कि तकरीबन 20,000 एकदम ऊपर चली गई ये वाली सैलरी। ये ऐसे क्यों किया जा रहा है, ये 2024 से, उसकी चंद वजूहत भी मैं बता दूंगा, मगर इसमें और भी कई चीज़ें आई हैं। स्टूडेंट जो आते थे या पढ़ने के लिए, वो फिर अपनी जो भी कोई अपनी बीवी को, या जो औरत है वो अपने खामद को भी बुला लेती थी, वो भी काम बंद हो गया, वो भी अब नहीं बुला सकेंगे। इस साल में बड़ी तादाद में स्टूडेंट जो है वो इंग्लैंड में पहुंचे। पता नहीं उन्होंने तालीम हासिल करनी है या नहीं करनी है, वो एक अलग कहानी है। कईयों ने सियासी पनाह करवा दी, कईयों ने तालीम भी जारी रखी और साथ कोई काम शाम ढूंढ के अपना सिस्टम चला रहे हैं। बड़ी तकलीफ में लोग रह रहे हैं, मैं सही बता रहा हूँ आपको। मुझे लोग मिलते हैं, परेशान होते हैं, और घरों के किराए क्योंकि बहुत ज़्यादा यहाँ पे स्टूडेंट के लिए भी किराया देना मुश्किल हो रहा है। जो लोग लंदन से बाहर हैं शायद वहाँ पे कुछ हालात बेहतर हों, मगर लंदन में बहरहाल ठीक ठाक महंगाई है। अब ये सब कुछ क्यों करना पड़ रहा है? इससे एक तो जो लोग अपने बच्चों को बुला रहे थे, बीवी को बुला रहे थे, या बीवी खामद को बुला रही थी, वो मेहनत करेंगे, और मेहनत के साथ फिर मेरा नहीं ख्याल कि 38,000 पाउंड फिर भी जो सैलरी है वो साल की हर आदमी की निकल पाए। बहुत कम लोग होंगे, काफ़ी तालीम याफ्ता होंगे, वो लोग ही ये काम कर सकते हैं। या फिर आप दूसरा काम ये होगा कि कहीं से पेपर आप कंपनियों में जिस तरह लोग भरवा लेते हैं, या फिर टैक्स पे करेंगे, और 2 नंबर तरीके के साथ, यानी कि जिसने बुलाना है अगर उसका पहले खर्चा जो आ रहा था उससे डबल हो जाएगा, बुला लेगा। मुश्किलात वाला शुरू हो रही हैं। एक तो मैं आपको ये बता दूं, क्योंकि अगर आप 38,000 सैलरी शो करते हैं तो उस पर फिर आपको टैक्स भी देना पड़ेगा, और ये खजाना खाली हो चुका है, तो उसका यही तरीका ढूंढा गया कि गैर मुल्कियों को भी इसमें शामिल किया जाए टैक्स मैक्स लेने के लिए। नाजरीन, जो कुछ आप इस वक्त देख रहे हैं, ये सुनकर कल से सोशल मीडिया पे लोग अपनी परेशानी का इज़हार कर रहे हैं, लोग बता रहे हैं। लेकिन थोड़ा सा मैं अपना बता देता हूँ कि जो मेरा ख्याल है कि इंग्लैंड जब से यूरोपियन यूनियन से अलहदा हुआ, मैंने अपने शुरू वाले प्रोग्रामों में कहा था कि 10-15 साल इंग्लैंड के लिए काफ़ी मुश्किल का वक़्त होगा, और मुश्किलात आती जा रही हैं। यहाँ पे कुछ मेरा बेनिफिट जो ले रहे हैं उनके लिए भी मसाइल पैदा होने वाले हैं, उस बारे में भी कवानीन जो हैं जल्दी हरकत में आ जाएंगे। चाइल्ड बेनिफिट हैं या दूसरे बेनिफिट हैं, और काम का भी कहा जाएगा। इस ये भी मैं बता दूं कि हमारे लोगों का भी कसूर है, ब्रिटिश भी उसमें शायद शामिल हो, सब हो, क्योंकि जिनको बेनिफिट मिलता है वो चोरी काम कर रहे हैं, और 2 नंबर काम से गाड़ी खींच रहे हैं, और टैक्स नहीं देते। हालांकि अगर आप काम कर रहे हैं तो बाकी की हेल्प वो फिर भी बेनिफिट जो है वो देता है। लेकिन हमारे लोगों ने फिर सिस्टम पकड़ लिया हुआ कि मुकम्मल ही उनके ऊपर पड़ जाओ, 500-600 पाउंड के पेपर भरा लो और चलने दो।
اس میں شاید دوسرے لوگ بھی شامل ہو، مگر ہمارا تعلق تو اپنے لوگوں کے ساتھ ہی ہے زیادہ۔ میں خود دیکھتا ہوں کہ کسی کو اپنے پلے سے 200 پاؤنڈ بھی کرایہ ڈالنا پڑ رہا ہے نا، تو اس کو کوئی ہوتا ہے وہ 200 پاؤنڈ میں نے دینا پڑے گا، حالانکہ رہ تو تم رہے ہو وہاں پہ، رہ تو آپ رہے ہو۔ تو جناب رل مل کے خوب بگاڑی، یہ سب نے کام ڈالا ہے، سب لوگوں کے کارنامے ہیں۔ اسٹوڈنٹ ویزے جو لے کے آئے انہوں نے بھی 2 نمبر طریقہ استعمال کیا۔ مجھے یاد ہے ایک دن ایک میرے آفس میں بندہ آ گیا، کہتا جی میں بھی اسٹوڈنٹ ویزے پہ آ گیا ہوں۔ میں کہا آپ اتنی عمر میں کیسے؟ کہتا میں ٹیچر تھا، میں بھی آ گیا ہوں۔ ٹیچر بھی آ گئے، اسٹوڈنٹ بھی آ گئے، جو نہیں پڑھے لکھے وہ بھی آ گئے۔ اگر ایئرپورٹ پہ کسی کو روک لے تو وہاں ترجمان کی ضرورت پڑ جاتی ہے۔ یہ جی اسٹوڈنٹ ویزے پہ انگلینڈ میں پڑھنے کے لیے آیا ہوا بندہ۔ پچھلے دنوں ایک لڑکے کو پکڑا انہوں نے، وہ چھوٹی عمر کی لڑکی کو فیس بک پہ پریشان کر رہا تھا، اس کے لیے بھی ترجمان بلانا۔ اسے پوچھا کس چکر میں آیا؟ جی میں اسٹوڈنٹ ویزے پہ آیا۔ تو سارا آپ جو بھی کچھ ہے یہ برٹش گورنمنٹ پہ نہیں ڈال سکتے، اپنے بھی کارنامے اچھے نہیں ہیں، اپنے بھی کام اچھے نہیں ہیں۔ اگر عدل اور انصاف کی بات کرے تو پھر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ جو کارنامے ہمارے لوگ ڈالتے ہیں وہ بھی میرا خیال ہے کافی تکلیف دہ ہے۔ اب لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کو پتہ نہیں چلتا، وہ بابا پتہ کیوں نہیں چلتا؟ وہ سب ظاہر ہے دفتروں میں ہمارے پاکستانی بھی کام کرتے ہیں، انڈین بھی کام کرتے ہیں، بنگالی بھی کام کرتے ہیں، وہ ایک دوسرے سے بات چیت کرتے۔ جب وہ بالکل ٹھیک طریقے سے کام کر رہے ہیں، وہ ٹیکس دے رہے، تو لوگ آ کے غلط کلیم ڈالتے ہیں۔ کئی یہاں فراڈ کرتے ہیں کلیم میں، جب کلیم میں فراڈ کرتے ہیں، ویزا لینے میں فراڈ کرتے ہیں، کئی قسم کے تو ہم فراڈ کرنے میں ماہر ہیں وہاں پہ۔ تو اس لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ 38,000 پاؤنڈ ہے، پھر بچوں کے لیے مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ تو اس سے اس سال میں 2024 جو آنے والا ہے نیا سال، لوگ کم آئیں گے، لوگ کم آئیں گے، ویزے نہیں ملیں گے، وکلا کی موجیں لگے گی، کیونکہ لوگ وکیلوں کے پاس جائیں گے، کوئی اپنی کوئی مجبوری ظاہر کرے گا، کوئی کرے گا، اور پھر اس طرح ہو سکتا ہے کہ 2024 میں 23 کے مقابلے میں کم لوگ جو ہے وہ انگلینڈ میں آئے۔ اب جو فیملیاں پرانی پھنسی ہوئی ہیں وہاں پہ، ان پہ تو 24 سے پہلے جو اپلائی ہو چکی ہے وہی قانون لاگو ہوگا، مگر 24 کے بعد جو بھی اپلائی کرے گا اس کی منجی ٹھکے گی بارہ، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اس کے لیے یہ ٹھیک ٹھاک پرابلم بنے گی۔ کئی لوگ، اب ایک اور مصیبت پڑ گئی، پہلے ہوتا تھا کہ لوگ جرمنی چلے جاتے تھے، یورپ کے کسی ملک میں چلے جاتے تھے برٹش پاسپورٹ پہ، اب وہ بھی نہیں جا سکیں گے کیونکہ یہاں پہ بھی قوانین تبدیل ہو چکی ہے برٹش کے لیے۔ تو آپ انگلینڈ میں رہیں گے تو اتنے پیسے کمائیں گے، اتنے پیسے شو کریں گے انکم اپنی، تو پھر ہی آپ کے مسائل جو حل ہوں۔ جہاں تک پہلے لوگوں نے پکنک منائے جن کے پاس یورپ کے ویزے، جو یورپ سے آئے ہوئے تھے، انہوں نے پیپر بتانے کی ضرورت بھی نہیں تھی، ان کو ویزے مل گئے ان کی فیملی کو، اور بے شمار لوگوں نے اپنے والدین کو بلا لیا، بہن بھائیوں کو بلا لیا۔ یہ ساری نظریں جو تھی برٹش گورنمنٹ کی تھی کہ ہم نے ان کو سہولت دی ہے اور انہوں نے گورنمنٹ کی اچھی منجی ٹھوکی ہے۔ اور پھر وہ لوگ، کوئی جرمنی میں رہ رہا تھا، یہاں بیٹھ کے اپنے والدین کو بلا کے برٹش گورنمنٹ کے پلے ڈال دیا کہ ان کو بینیفٹ دو، یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ وہ خود جرمنی میں رہ رہے ہیں، جو لوگ آئے ہوئے وہ پاکستان سے آئے ہوئے ہیں، بینیفٹ برٹش گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے۔ کیسا زبردست سسٹم، مزہ آیا نہیں؟ تو وہ اب کچھ ویزے بھی ختم کر رہے ہیں، کینسل ہو رہے ہیں، جن کے جرمنی میں لوگ رہ رہے ہیں، اور پکنک بزرگ جو ہے وہ وہاں پہ منا رہے ہیں انگلینڈ میں۔ تو اس میں بارہ برٹش گورنمنٹ کو نہیں یہ کہوں گا، کیونکہ اگر ہم صاف ستھرے چلتے، اس میں سب نہیں ہیں، دوسرے ملکوں کے لوگ بھی شامل ہوں گے، کیونکہ ہمارا واسطہ اتنا دوسرے ملک کے لوگوں کے ساتھ نہیں ہے، اپنے ملک کے لوگوں کے ساتھ۔ اب میں یہ باتیں کروں گا، کئی لوگوں کو بڑی تکلیف ہوگی کہ میں نے سچ بول دیا، کیونکہ ہمارا معاشرہ، ہمارا سسٹم یہی ہے کہ 2 نمبر طریقے کے ساتھ سسٹم کو چلانے کی کوشش کرتے۔ آپ اندازہ لگائیں، اگر آپ بینیفٹ لے رہے ہیں تو پھر وہ جو ایسے کہے گا، وہ کہتے ہیں جی آئندہ جو قوانین 24 میں آ رہے ہیں اس میں کام بھی کرنا پڑے گا، جو نہیں کام کریں گے ان سے بھی پوچھا جائے گا کہ آپ کام کیوں نہیں کرتے؟ اب ہمیں تو کام کی عادت نہیں، ہم نے تو کام کرنا نہیں، ہمیں تو بینیفٹ وہاں بھی ملنا ہے، اور جب بینیفٹ ملنا ہے تو پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ کیا حالات ہو رہے۔ تو یہ
सोशल मीडिया पे जो लोग ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ बातें कर रहे हैं, ज़रा उनसे मेरी गुजारिश है कि अपने भी हालात चेक करें कि आप किन किन कामों में मुलव्वस थे जिसकी वजह से ये कवानीन चेंज करने पड़े। हर चीज़ गवर्नमेंट को ना कहें। मेरे ख्याल में मुल्क की बेहतरी, अब खजाने में पैसे नहीं, वो कहाँ से ला के दें आपको पैसे। पाकिस्तान की तरह अब इनका जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है वो कटोरा तो पकड़ के निकल नहीं सकता कि हमें भीख दो। माजरत के साथ हमारा जो इंग्लैंड के वजीर आजम है वो तो भीख नहीं मांगने जाएंगे ना। पाकिस्तान में तो ये चलता है। अब हमारा ज़रा इंग्लैंड का सिस्टम और नाज़रीन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहे हमारे साथ।